अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नवीद अहमद बड़ैच। अपने डिजिटल चैनल पर मौजूद आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। तो नाजरीन, जो मैं आज आपके साथ खबरें शेयर करने जा रहा हूं, एक तो पीटीआई एक जलसा करने वाली है, तारीख रकम करने वाली है आज रात 9 बजे, और देखते हैं कितनी बड़ी तादाद में लोग आकर उस जलसे में शामिल होते हैं, जो कि ऑनलाइन है, मे बी ट्विटर पे हो। और उसके बाद दूसरी सबसे बड़ी खबर, परवेज़ खटक साहब ने धमकी दी है इमरान खान को खैबर पख्तूनख्वा में, देखना हवाना तेज चल जाए। और तीसरी सबसे बड़ी खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, साकब खरल साहब ने एक स्टेटमेंट दी है पंजाब के हवाले से। और चौथी जो मैं आपके साथ खबर शेयर करूंगा, जो कि मेरे कप्तान का दीवाना निकला, मेरे कप्तान को 8 सीटों पे इलेक्शन लड़ाने वाला, मेरे कप्तान को 17 सीटों पे इलेक्शन लड़ाने वाला, मेरे कप्तान को 17 में से 14 जितवाने वाला, मेरे कप्तान को 7 सीटें जितवाने वाला 8 में से, मेरे कप्तान को जगह जगह जलील करने वाला, मेरे कप्तान को रोडों पे घसीटने वाला, मेरे कप्तान को इलेक्शन के लिए तरसाने वाला, मेरी जमहूरियत को ठिकाने लगाने वाला, आज वो शख्स मेरे कप्तान का ही दीवाना निकल आया। सबसे पहले मैं इसी को ही डिस्कस करूंगा, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर दें। तो नाजरीन, लिखते हैं जनाब इलेक्शन कमीशन साहब ने दावा किया है, लिखते हैं कि इमरान खान मेरे पसंदीदा खिलाड़ी हैं, मेरे घर में उनकी तस्वीर लगी हुई है। उस तस्वीर का जब आपका, चलें पहले इसको क्लियर करता हूं कि जब आप एक शख्सियत आपकी पसंदीदा है, क्या आप उस तस्वीर के सामने, अपने पसंदीदा शख्स के सामने कैसे खड़े हो जाते हैं? आप उस तस्वीर को क्या जवाब देते हैं जब आप अपने घर में दाखिल होते हैं? पसंदीदा कहना आसान नहीं है, पसंदीदा कहना बहुत मुश्किल लफ्ज है, निभाना बहुत मुश्किल है। साथ मिलता है बड़ी मुश्किल से, निभा जाओ तो याद रखती है दुनिया। जुमला मैंने कह तो दिया अपने से, लेकिन चल जाएगा। तो याद तभी रखती है दुनिया जब निभा जाओ। तो आप लिखते हैं इमरान खान मेरे पसंदीदा खिलाड़ी हैं, तो मेरे घर में उनकी तस्वीर लगी है। तहरीक इंसाफ का मुखालिफ नहीं हूं, लेकर रोडों पे घसीटता रहा हूं, लेकिन पर्चे करवाता रहा हूं, लेकिन बेकार बेसूद पर्चों का साथ देता रहा हूं, रोडों पे घसीटता रहा हूं, उसे इलेक्शन नहीं देता रहा, उसे अब भी प्लेइंग फील्ड नहीं दूंगा। आप ही हैं जनाब जिसका पसंदीदा खिलाड़ी इमरान खान है, जो घर में जाता है तो उस पसंदीदा तस्वीर के सामने खड़ा हो तो जाता है, लेकिन ये देखता है कि मैं इसे प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहा। तो जनाब आपका ही पसंदीदा है मेरा कप्तान, तो क्या आपने उसे रोडों पे नहीं जलील किया? क्या आपने उसे 17-18 सीटों पे इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी? आप ही हैं, अगर वो अपनी पार्टी का, हमारी जमहूरियत, हमारा आईन इजाजत देता है, क्या इस कौम को आपने बेलोस नहीं किया? क्या इस मुल्क का आपने खर्चा नहीं करवाया जब आपका पसंदीदा और मेरा कप्तान उन सीटों पे इलेक्शन लड़ता रहा? कौम का पैसा जाया होता रहा, क्या हराम का पैसा था? इस मुल्क को तमाम तर बशिंदे, तमाम तर हुक्मरान बेलोस होकर लूटते रहेंगे, कोई ना कोई तरीका लगाकर इस कौम का कबाड़ा करते रहेंगे। यह था मेरा कप्तान, इसके थे आप दीवाने। वो तो इलेक्शन लड़ता रहा आइन के मुताबिक, लेकिन आपने तो आइन की धज्जियां उड़वाने में कोई कसर ना छोड़ी। आपने 18 सीटें अनाउंस की, आपने 8 की, आपने 32 की, वो अकेला इलेक्शन लड़ता रहा, इस कौम का पैसा जाया होता रहा। आपका था पसंदीदा कप्तान, इसे कहते हैं पसंदीदगी। शेम ऑन यू, आप उसे पसंदीदा कह रहे हो? क्या जिससे मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत के तकाजे ये हैं? पसंदीदा मोहब्बत की ये किस्म है, और ये बहुत खालिस्तान किस्म है। अगर आप इस तस्वीर के सामने खड़े होकर मोहब्बत को इतना बेकार और बेलोस साबित कर रहे हो, तो क्या आपने वफा की है इस मुल्क के साथ, इस जमहूरियत के साथ? मोहब्बत के तकाजों को पूरा करना आसान नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, इलेक्शन कमिश्नर का दावा, और आसान है मोहब्बत, नहीं होती बयान। तो काइंडली इस तरह की स्टेटमेंट देने से पहले और अवाम को मक्खन लगाने से पहले थोड़ी सी एहतियात कीजिएगा। दूसरी सबसे बड़ी बात, जो आज रात जलसा होने जा रहा है, जलसा पीटीआई का ऑनलाइन जलसा, मेरे कप्तान के पता नहीं कौन कौन से खिलाड़ी करेंगे तकरीर, लेकिन आज रात का जलसा
عوام دیکھے گی. میرے کپتان کو دنیا سننا چاہتی ہے. دیٹس رائٹ. اگر عمران خان کو باہر جلسوں کی اجازت دی جائے تو یہ پاکستان پہ شاید دن نہ آئے. کیا ہم دنیا کو منہ دکھائیں گے؟ کیا ہم اس قابل ہیں کہ ہم لوگوں کو بتا پائیں گے کہ ہم اپنے مقبول ترین پارٹی کو جلسے کی اجازت نہیں دے رہے؟ وہ آن لائن جلسہ کنڈکٹ کر کے پورے پاکستان سے کیا پوری دنیا کی پبلک ٹویٹر پہ، یوٹیوب پہ، فیس بک پہ رش لگا دیں گے؟ ہم دنیا کو کیا منہ دکھائیں گے کہ یہ تھی ہماری جمہوریت، ہمارا آزاد ہونا یہ تھا کہ ہماری عوام آج آن لائن جلسے کر رہی ہے اور ہم گھروں میں بیٹھ کے اس جلسے کو انجوائے کریں گے؟ واٹ از دس؟ بتائیں نا. دنیا کو کیا دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم آن لائن جلسے کریں گے اور ہم اپنے لوگوں کو اتنی اجازت نہیں دیتے، ہم اپنی مقبول ترین پارٹی کو اجازت نہیں دے رہے جلسے کی، حتیٰ کہ اس کا چیئرمین کو ہم نے پکڑا ہوا ہے کہ اس کی پارٹی کو تو اجازت دے دیں. خدا را پاکستان کی دنیا کے سامنے عزت رہنے دیں. دنیا کو کیا دکھانا ہے کہ ہم مقبول ترین پارٹی کو عزت نہیں دے رہے. ٹھیک ہے، اور یہ ہم مقبول ترین پارٹی وہ کیسے ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ پبلک ہے اور ہم دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم اپنی ہی عوام کو عزت نہیں دے رہے، حقوق نہیں دے رہے. ہماری عوام کے کوئی رائٹس نہیں ہیں، دنیا کے رائٹس ہیں. ادھر جو چاہے چل جائے، ان کے رائٹس ہیں. ہم دنیا کو یہ دکھانا چاہتے ہیں. اور اس کے ساتھ اگلی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا پرویز خٹک صاحب کے حوالے سے. وہ لکھتے ہیں الیکشن میں پی ٹی آئی کا خیبر پختونخوا سے صفایا کر دوں گا. مخالفین کی سوچ جہاں ختم ہوتی ہے وہاں سے میری شروع ہوتی ہے. جناب مخالفین ہوا سے تو نہیں اڑ سکتے، لیکن آپ دھیان کیجئے گا. تو وہ لکھتے ہیں کہ میں صفایا کر دوں گا. تو آپ سے ایک کنونشن نہیں ہو سکی، پیسے دے کر آپ نے کنونشن کی، ایک گھر میں کھڑے ہو کر، ایک حویلی میں چھوٹی سی میں کھڑے ہو کر، ادھر بھی چند لوگ آپ کو سننے آئے تھے، اور آج آپ کہتے ہو کہ میں پی ٹی آئی کا صفایا کر دوں گا. آپ جتنے پاپولر تھے جناب وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے تھے. تو جناب یہ پاپولیرٹی آپ کی ختم ہو چکی ہے، تو کائنڈلی مہربانی کریں اس طرح کی دھمکیاں نہ دیں، کہیں ہوا تیز نہ ہو جائے. آپ کی مہربانی، آپ جتنے پاپولر تھے، آپ نے جو ورکر کنونشن کی، وہ پتہ ہے وہ ورکر کنونشن یہ تھی، دراصل آپ کا جلسہ تھا. سچ بتا دوں وہ آپ کا جلسہ تھا. آپ نے اسے نام ورکر کنونشن دے کر اپنے آپ کو سٹیبل کر لیا کہ یہ میرا بیانیہ ختم نہ ہو جائے. اور وہاں بھی چند 50-60 لوگ تھے. تو آپ بری طرح ناکام ہوئے ہیں اور آج آپ اسی شخص کو دھمکی دینے آگے ہیں. آپ کا شکریہ. شیئر کروں گا ثاقب کھرل صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے بیان دیا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ شیر افضل مروت کی گرفتاری سے پنجاب کا درجہ حرارت چیک کر لیا گیا ہے، پنجاب نہاری پائے کھانے میں مصروف ہے. تو انہوں نے یہ بہت بڑی خبر شیئر کی ہے کہ گرفتار ہو چکا ہے شیر افضل مروت، اونلی ون مین فرام دی سائیڈ آف پی ٹی آئی. یہ سامنے تھے، ہر جگہ جلسے کر رہے تھے، ورکر کنونشن کر رہے تھے، لیکن کر خیبر پختونخوا میں رہے تھے. پنجاب میں آئے، گرفتار ہو گئے. پی ٹی آئی کا ایک بندہ بھی ان کے پیچھے نہیں کھڑا ہوا ہے. انہوں نے کہا پنجاب خاموش ہے، نہاری پائے کھا رہا ہے، بالکل بیزی ہے، ان کو کوئی فکر نہیں ہے شیر افضل مروت کی. تو ان سے بہادر خیبر پختونخوا تھا جو کہ پولیس کے سامنے کھڑا ہو گیا، گاڑیوں کے آگے لیٹتا رہا، پتھر مارتا رہا، جو بھی کرتا رہا، قانون کی خلاف ورزی کرتا رہا، لیکن شیر افضل مروت اور پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا رہا. بے شک ان کا بیانیہ جو تھا جیسے تھا، لیکن پنجاب خاموش ہے. اچھا یہ ایک سوال چھوڑ جاتے ہیں، وائے؟ کیوں پنجاب خاموش تھا؟ پنجاب خاموش کیوں ہے؟ تو یہ بہت بڑی آج کی خبر تھی. تو آج کے لیے اتنا ہی. تو مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے.